हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। बहुत दिनों के बाद हम इनकी वीडियो लेके आए हैं क्योंकि हमें रिक्वेस्ट आ रही थी रोज की कि आप इनकी ये वाली वीडियो बनाओ। सो वीडियो का टाइटल है हिंदू जिनिया तबलीगी। जिनिया मतलब जिन वगैरह होते हैं, जिनकी वाइफ होती है जिनिया, शायद हो सकता है ऐसा। हिंदू जिनिया तबलीगी साथी पर आशिक हो गई। खौफनाक वाकया ये। सो खौफनाक सुन के मुझे डर लग रहा है कि क्या खौफनाक होगा। बाय मुफ्ती तारिक मसूद जी। लेट्स सी गाइस, उसके बाद करते हैं बाकी की बातें। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे तो ये रिक्वेस्ट है एज ऑलवेज की सब्सक्राइब प्लीज करें आप लोग। सो करते हैं नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी, फिर करते हैं बाकी बात। भूत भी क्या है, होते हैं, लेकिन इतने नहीं होते जितने आमिलों ने बना दिए। आमिलों ने तो जिस पे कुछ भी मसला है तो उस पे जिन चुड़ैल भूत डाला हुआ है, इतना नहीं है। होते हैं, अब कैसे होते हैं अल्लाह ही बेहतर जानता है, और इंसानी शक्ल में भी आ जाते हैं बाज़ दफ़ा ये। और इनका सबसे ख़तरनाक काम होता है इंसान के दिल में वसवसे पैदा करना, इंसान को गुनाहों की तरफ लेके जाना। इनकी तबीयत में शर गालिब है, खैर कम है, और इनकी तादाद इंसानों से बहुत ज़्यादा है, और इनकी पैदाइश भी इंसानों से पहले हुई है। तो अल्लाह की एक मखलूक है। चुड़ैल तो जिन ही की मुअन्नस को कहा जाता है, ये कोई अलग मखलूक नहीं है। जिन की इंसान से शादी भी हो जाती है और औलाद भी हो जाती है, लेकिन ये कभी भी इसकी तमन्ना बोलो मत करना। मर्द की भी जिन्निया औरत से शादी हो जाती है, तभी फुकहा ने इसके अहकाम लिखे हैं कि मर्द के लिए किसी जिन्निया से शादी जायज़ है या नहीं। तो फुकहा लिखते हैं कि ये अमल इंसान के लिए बोलो ना भाई नाजायज़ है, क्योंकि जिन्स अलग अलग है। अब आप कैसे हो जाती है इसकी कोशिश कतन, क्योंकि जिनकी जिन्निया से शादी हुई ना उनके बेड़ा गर्क हो गया है। वो जिन्निया को ये इंसान अफोर्ड नहीं होती, तो जिन्निया को कौन अफोर्ड करेगा। लेकिन चूंकि फुकहा ने एक मसला बयान किया, इसलिए मैंने बता दिया कि इस बात का इम्कान मौजूद है। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कोई जिन्निया जो है किसी पे आशिक हो जाती है, उसको मजबूर करके फिर अपने साथ उससे निकाह करती है, लेकिन फिर वो उसके हालात बहुत उस बंदे के ख़तरनाक होते हैं। वो बेचारा हड्डियों का ढांचा बन के बिलाखिर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैंने ऐसे लोग देखे हैं जिन पे जिन्नियाँ आशिक थी। एक दफ़ा तबलीग जमात आई, वो बेचारा एक तबलीग में बहुत नेक आदमी, वहाँ बम्बई में कहीं पता नहीं किसी ऐसे फ्लैट में जाके ठहर गए जहाँ लोगों ने मना भी किया हुआ था। वो मैं वाक़या सुनाता हूँ ना। एक आदमी बड़ा फंटर बना हुआ था, किसी ने कहा भाई ये फ्लैट अरसा दराज से खाली है, इसमें जिन्नात हैं। उसने कहा भाई जिन विन कुछ नहीं होता। मैं बहादुर जाके दरवाज़ा बजाया, हाँ भाई कोई है? उसने कहा हाँ हूँ। सुना यार यहाँ कोई जिन विन रहता है? कह रहा मैं तो 500 साल से रह रहा हूँ, मुझे तो अभी तक कोई नहीं मिला। तो ये बेहोश होके गिर गया। उसने कहा भाई 500 साल से कोई इंसान तो रह नहीं सकता। तो जिन के मामले में ये है कि ना इनसे डरो, ना फंटरगिरी की कोशिश करो, नॉर्मल अपनी लाइफ गुजारो, किसी को कुछ भी नहीं कहते। और आमिलों के पास गए तो जिन चुड़ैल भूत तुम्हारा रास्ता देख लेंगे, ये मैं बता दूं। आमिल जहां सूंघ के जाएगा ना, 25-30 जिन्नात वहां छोड़ के जाएगा। वो आमिलों के सांस से ये जो है ना सूंघ के ही वहां पहुंच जाते हैं। ये इनको पता होता है यहाँ हमारी दुकान चलेगी, किसी आमिल को घर में नहीं आने दो कभी। तो जिन्निया से निकाह, वो मैं वाक़या सुना रहा था। वो बेचारे एक तबलीग जमात के थे, 40-45 साल उनकी उम्र थी। तो उन्होंने बताया कि इंडिया में ऐसा हो गया, उन पे कोई जिन्नियाँ चढ़ गई उनके ऊपर ना, आशिक हो गई। अब क्या नतीजा निकला है, वो उनको निकाह नहीं करने दे रही। उस बेचारे की उम्र 40 से 45 साल हो गई और अब तक वो कंवारे का कंवारा ही। और वो जिन्नियाँ हिंदू, वो मुझे कहते थे कि मेरे सामने खूबसूरत लड़की की शक्ल में आती है और यहाँ बिंदिया लगी हुई होती है, और मुझे कहती है कि तू हिंदू बन जा और मुझसे शादी कर ले। लेकिन इस आदमी का भी ज़र्फ था, ये इसने कहा मैं किसी कीमत पे ईमान नहीं छोड़ सकता। अच्छा ये बातें हो रही थी, इतने में उन्होंने मुझे बताया कि उन पर ना वो कैफियत तारी होना शुरू हो गई, और वही जिन्नियाँ उनके ऊपर सवार। अच्छा मुझे कहते हैं कि सारा दिन इंडियन गाने सुनाती रहती है मुझे बैठ के। सही है, ऐसा सही में तो सारा दिन क्या करती है? इंडियन गाने सुनाती रहती है। अच्छा खैर, जब वो उन पे सवार हो गए, मैं बैठा हुआ था सामने। अल्लाह का शुक्र है मैं इन चीज़ों से डरता मरता नहीं हूँ। अगर आप डर गए ना तो एक जिन्नी आपके पास भी आएगी, फिर ये समझ लो।
تو مجھے اشارہ انہوں نے کیا کہ میری انگلی پکڑ کے کوئی آیتیں پڑھے, تو میں نے دم بم کیا, وہ تھوڑی دیر میں ٹھیک ہو گئے. تو یہ ہوتا ہے, لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ بیچارے کہیں نکاح نہیں کر سکے, اور وہ کمزور ہو کے نا بیچاروں کی ہڈیاں نکل گئیں. لیکن آپ لوگ ڈریں نہیں, میں ایسے واقعات بہت کم سناتا ہوں, اس لیے کہ لوگ پہلے ہی اتنے خوف زدہ ہیں کہ یار اچھا وہ جو اس دن قبرستان میں بندیاں نظر آئی تھی وہ بھی کوئی دبئی بمبئی کی آئی ہوئی جنیاں یا چڑیل تھی. کچھ بھی نہیں ہے, آپ کا دماغی تخیل ہوتا ہے زیادہ تر. تو وہ لاکھوں میں کوئی ایک آدھ واقعہ ہو جاتا ہے ایسا, اور وہ جس کے ساتھ ہوتا ہے بس وہ صبر کرے, اور اس کا کوئی حل نہیں ہے. اس نے صبر کیا, عفت اور پاک دامنی سے زندگی گزاری, اب پتہ نہیں اب تک زندہ ہیں نہیں ہیں, زندہ ہیں تو اللہ ان کو اس مصیبت سے نجات دے, اور اگر انتقال کر گئے تو اب تو وہاں انشاءاللہ حوروں سے اللہ نے ان کے صبر کی وجہ سے ان کا نکاح اللہ سے امید کرا دیا ہوگا اللہ تعالیٰ نے. لیکن ان چیزوں کا علاج صبر کے علاوہ کچھ بھی نہیں. جو احادیث میں دعائیں آتی ہیں ان کو پڑھنا چاہیے, سورہ فلق, سورہ ناس ہے, اور بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء, یہ پہلے سے ہی اہتمام کرنا چاہیے ان چیزوں کا, تاکہ اس قسم کی چڑیلیں مسلط نہ ہو آپ کے اوپر. بہت سے نوجوان کہہ رہے ہوں کہ کاش ہمارے اوپر بھی کوئی ایسی جنیاں آ جائے, تو میں اس لیے پہلے بتا رہا ہوں کہ اس کی تمنا مت کرو, آ گئی نا. وہ ایک آدمی کی بیوی پہ جن چڑھ گیا, کسی نے آ کے بتایا تمہاری بیوی پہ جن آ گیا, اس نے کہا خود ہی بھگتے گا آپ. اس نے کہا تو جب انسان کا یہ حال ہے, بیوی جب انسان کی شکل میں ہو تو یہ حال ہے, جنیاں ہوگی تو کیا ہوگا آپ خود سوچو یار. لوگ جنات کو اپنی بیویوں سے ڈرا رہے ہیں, تو اور بیوی اگر جن ہو اس کو کس سے ڈراؤ گے, وہ تو بہت خطرناک ہوتی ہے بھائی. تو اس لیے اس کی تمنا نہ کہ مسئلہ آ گیا تو میں نے بتا دیا, ہم نے کہا چلو قرآن میں جنات کا تذکرہ ہے تو سرے دس یہ بھی ہو جائے. ورنہ طارق مسعود جی نا, مجھے ان کی یہ بات بہت اچھی لگتی ہے نا, یہ مطلب ایسے طریقے سے سناتے ہیں, خود بھی ہنستے ہیں نا اور دوسروں کو بھی ہنساتے ہیں اس چیز میں نا, کہ انہوں نے کتنی اچھی بات کہی کہ مطلب ایسا مت. میں صرف ایک بات جو کہی مجھے بہت ہنسی آئی کہ آدمی جو ہے, مرد جو ہے وہ مطلب اپنی جو بیوی اس کو نہیں توڑ کر سکتا, سنبھالے گا. یہ تھا باقی ایسا کچھ نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہوتا بالکل. سیریز میں ہوتی ہوں گی جنیاں, کس میں ایسے ہوتی ہوں گی ریئلٹی میں یار, میں نے دیکھی انہوں نے سنا ہے یار واقعہ اور انہوں نے بتایا, تو شاید ہو سکتا ہے پوسیبل ہے نا کہ ایسا ہو سکتا ہے. تو باقی آپ سے بتانا, آپ کو کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی جنیاں ہیں, وہ ایسے میرے دماغ میں بھی آ رہا ہے ویڈیو کے ٹائم پہ میرے کو ملے گی تو ایسے سوچ رہا تھا. ایسے خیالات چھوڑ دینا کیونکہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے. میں بھی یہ چیز سوچ رہا تھا صحیح میں کہ میرے کو ملے گی تو ایسے میں ایسے سے جن سے وہ وش بھی پوری کرتے ہیں نا. ہاں تو میں بھی کچھ اپنے وش پوری کرواؤں گا. تو یہ تھی ویڈیو. باقی آپ سے بتانا, اچھا آپ نے ریئل لائف میں کسی نے دیکھا کوئی بھوت چڑیل یا کچھ ایسا کچھ چیز دیکھی ہے تو ضرور کمنٹ کر کے بتانا, اور اپنا قصہ بھی چھوٹا سا سنانا. تو دیکھتے ہیں کس کا قصہ بیسٹ ہے, پھر ہم اس کو پن کریں گے کمنٹ کو, ٹھیک ہے. سو باقی یہ کہ ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, دیکھتے رہیے نہار رانا یوٹیوب چینل. سو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.